हेलो गाइस, तो कैसे आप सब। आज मैं वीडियो बनाने जा रहा हूँ टॉप 15 मोस्ट पावरफुल वेपन्स के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। तो 15 नंबर पे हमारे साथ है जो हमें दिखाया गया था थॉर द डार्क वर्ल्ड मूवी में ब्लैक होल ग्रेनेड, जो मोस्ट अंडररेटेड वेपन है क्योंकि ये इतना पावरफुल है कि ये खुद एक ब्लैक होल क्रिएट कर सकता है। तो इसे इतना टाइम नहीं दिया था और एक बहुत दिखाया नहीं था। इसने कर्स को भी मार दिया था। कर्स कितना पावरफुल था, जब हैमर उसके पास आ रहा था तो उस हैमर को पंच मारा था, वो दूर जाके गिरा था। और 14 नंबर पे जो हमारे साथ है वो एक बहुत ही पावरफुल वेपन है, लेकिन जिस तरह ये ब्लैक होल ग्रेनेड को ज़्यादा टाइम नहीं मिल पाया था और उसके पावर सही तरह नहीं दिखाए थे। इस तरह गंगनीर भी है जो 14 नंबर वेपन है, एसगार्ड के ट्रू किंग का वेपन गंगनीर। ये बहुत ही पावरफुल वेपन है, लेकिन इसे इतना टाइम नहीं मिला था और इसे इस्तेमाल करता हुआ सिर्फ हमें ओडिनी की बार दिखा है, वो भी अर्थ पे फ्रोज जाइंट से लड़ते हुए सिर्फ एक बीम छोड़ते हुए। तो इसे ये सबसे आगे हो सकता था, लेकिन इसे अच्छी तरह दिखाया नहीं है। नंबर 13 पे है या का एरो। या का एरो योंडू का एरो है जो वो अपनी सिटी से अपने पास बुलाता है और अपने दो दुश्मनों को भी मारता है। और उसमें से जो या का एरोस नाम इसे इसलिए दिया है, ये बहुत ही पावरफुल ऑब्जेक्ट जो यूनिवर्स की वन ऑफ द मोस्ट पावरफुल ऑब्जेक्ट में भी उनका नाम आता है। वाइब्रेनियम और उनसे थोड़ा कम है लेकिन फिर भी पावरफुल है, उससे ये एरो बना है। और ये जो 12 नंबर पे है, इसे तो आप सबने देखा ही होगा, ये कॉर्वस ग्लेव का ग्लेव है। ग्लेव उसका नाम है उस ऑब्जेक्ट का जो इसके साथ होता है, जिसने इसे विजन को भी काट दिया था। विजन की वाइब्रेनियम बॉडी को ऐसे काटा था जैसे किसी ने रुई काटी हो। तो आप देख सकते हैं कि वो कितना ही पावरफुल होगा। और कॉर्वस ग्लेव को सिर्फ उसी के ग्लेव से ही मारा जा सकता है और वो इमॉर्टल है, इसलिए विजन ने भी उसे उसी से मार दिया था। 11 नंबर पे है थेनोस की डबल एजेड स्वॉर्ड। इसे सिर्फ एक मूवी में दिखाया गया था, एवेंजर एंड गेम में, और कैप्टन अमेरिका को शील्ड के ऐसे तोड़ दिया जैसे वो कुछ ही ना हो। और हमने सारे मूवीज़ में कैप्टन अमेरिका की शील्ड को देखा है कि वो बुलेट्स बम सब को आसानी से रोक सकता है, और उसको तोड़ दिया था। तो अब बात करते हैं नंबर 10 पे है ब्लैक पैंथर का अनडिस्ट्रक्टिबल सूट, वाइब्रेनियम सूट जो है। ये इसलिए थेनोस की डबल एजेड स्वॉर्ड से आगे है क्योंकि ये पट नहीं सकता, ये थोड़ी देर के लिए चला जाता है और फिर खुद से ही रिजनरेट हो जाता है। तो इसलिए मैंने इसे डबल एजेड स्वॉर्ड से ऊपर रखा है ब्लैक पैंथर के सूट को, नए वाले सूट को, क्योंकि ये वापस फिर से आ जाता है, जैसे हमने ब्लैक पैंथर 2 में भी देखा है और कुछ और मूवीज़ में भी देखा है। नंबर 9 पे है हाइड्रॉन इन्फोर्सर और या वन शॉट मून किलर। इसे दिखाया गया था हमें गार्डियन ऑफ गैलेक्सी में। इस वेपन को बनाया था रॉकेट रकून ने कि वो क्विल को गमोरा को बचा सके वो रिवेंजर से, यानी वो योंडू उनसे। तो फिर इसका इस्तेमाल किया था और हमें इसकी फुल कैपेबिलिटी अभी तक नहीं दिखी, और इसका इस्तेमाल दूसरी बार किया था रोनिन के वॉर हैमर को तोड़ने के लिए। और वो इतना पावरफुल हैमर था कि उसने पावर स्टोन की पावर्स भी जेल लिए थे। तो आप सोच सकते हैं कि वो कितना पावरफुल ऑब्जेक्ट होगा हाइड्रॉन इन्फोर्सर, कि उसी हैमर को तोड़ दिया था। नंबर 8 पे है हेल फायर चेन। ये बहुत ही पावरफुल एक चेन है और इसे कभी भी तोड़ा नहीं जा सकता। इसमें ये हम इसे हेल का फ्यूल भी कह सकते हैं। इस पे हेल का फ्यूल लगा हुआ है। ये गोस्ट राइडर जो चेन इस्तेमाल करता है उसकी मैं बात कर रहा हूँ। इसे कोई भी तोड़ नहीं सकता। और इस वेपन को फिर कुछ लोगों ने चुराया भी था, लेकिन इतना ख़ास कुछ नहीं। ये हेल का है तो इसलिए हेल फायर इसका फ्यूल है। और नंबर 7 पे हम बात करते हैं चितोरी सेप्टर की। चितोरी सेप्टर जिसमें माइंड स्टोन था, इसलिए वो पावरफुल था। जिस लोकी को भेजा था तो उसमें एक इन्फिनिटी स्टोन था, तो
وہ ایک پاورفل بیم بھی چھوڑ سکتا تھا، تو اس لیے وہ بہت ہی پاورفل آبجیکٹ تھا۔ نمبر 6 پہ ہے ہمارا میونیر، جو ہمارا طور استعمال کرتا ہے۔ یہ ایک وردی انسان کی ہتھیار ہے جو اپنے وردی انسان کو حد سے زیادہ پاور دیتی ہے، اور اس میں کامک میں تو یہ بھی دکھایا گیا ہے کہ میونیر میں اپنی خود کی فیلنگز بھی ہے، کیونکہ اس میں مدر اسٹارم قید ہے۔ مدر اسٹارم یعنی پوری اسٹارم وغیرہ کی ماں اسے کہہ سکتے ہیں، اور اسے بنایا تھا ڈرافٹ نے نیڈویریل کے، اور یہ بھی انڈسٹرکٹیبل ہے، لیکن اور اوڈن نے اسے انچینج بھی کیا تھا۔ اور تھور لو اینڈ تھنڈر میں جب نتالا پورٹمین نے یعنی جین نے اسے اٹھایا تھا تو اس کو بھی تھور کی پاور مل گئی تھی، لیکن صرف ایک بندے نے اسے توڑا ہے، وہ ہے ہیلا۔ نیکسٹ پوائنٹ پہ جو کریکٹر ہے وہ ہے ہمارے ساتھ ہیلا۔ 5 پوائنٹ پہ ہمارے ساتھ ہیلا ہے نیکروسورڈ، جو اس کے ساتھ ہے ایک انفینٹی ویپن جو بار بار آ سکتا ہے، وہ کبھی ختم نہیں ہو سکتا، بار بار آئے گا جتنی تک وہ چاہے گی ہیلا، اور اسے گوڈس کو بڑی آسانی سے مارا جا سکتا ہے، اور اس کے سامنے کوئی بھی نہیں ٹک سکتا۔ تھور بھی اتنے آسانی سے زخمی ہو گیا تھا، تو اور کوئی کیا ٹک پائے گا اس کے سامنے۔ اور بھی اس کے بہت ہی زیادہ پاورفل، اور وہ جب اس گارڈ میں ہوتی تو اور بھی زیادہ پاورفل ہوتی ہے، اور نیکروسورڈ اس کی سائز اور شیپ سے ہی بدلتا رہتا ہے، جیسے ٹونی سٹارک نے نینو ٹیکنالوجی بنائی تھی، لیکن نینو ٹیکنالوجی بھی ختم ہو جاتا ہے لیکن وہ نہیں ختم ہوتا۔ نمبر 4 پہ ہے ہمارے ساتھ اسٹارم بریکر۔ اسٹارم بریکر ایک لیجنڈری تباہی کرنے والا ایک بیٹل ایکس ہے، جو میونیر کی طرح بھی ہے اور ایکس کی طرح بھی ہے، دونوں طرح ہم اسے استعمال کر سکتا ہے ایک کنگ کے لیے، اس گارڈ کے ایک سچے کنگ کے لیے۔ اسے بنایا تھا نیڈویلیئر نے، لیکن نیڈویلیئر کے ڈرافٹ نے بنایا تھا اس کا سب کچھ، لیکن کبھی فورج نہیں کیا تھا۔ پھر جب اینڈ گیم کے پہلے انفینٹی وار میں جب وہ گیا تھا تھور، اس کا ہیمر ٹوٹا تھا، تو تینوس کی لڑائی کے لیے اس نے یہ اسٹارم بریکر بنایا تھا۔ نمبر 3 پہ ہے ہمارے ساتھ 10 رنگز، جو شینگ چی استعمال کرتا ہے، شینگ چی موویز نے بھی ہم نے دیکھا ہے، اور اس کا اوریجن جو ہے وہ سیکرٹ ہے۔ کچھ لوگ تو کہتے ہیں کہ وہ کنگ سے بھی ملتے جلتے ہیں، تو اس پہ بھی میں ایک تھیوری ویڈیو بناؤں گا کہ کیسے وہ کنگ دی کانکرر سے وہ 10 رنگز کنیکٹڈ ہے۔ نمبر 2 پہ ہمارے ساتھ ہے وہ ہے انفینٹی گونگلیٹ جو آئرن مین نے بنایا تھا۔ تو نمبر 2 پہ آتا ہے آئرن مین کا گونگلیٹ، تو کیونکہ آئرن مین نے نینو ٹیکنالوجی سے وہ بنایا تھا، اور وہ اتنا پاورفل تھا کہ وہ سارے کے سارے انفینٹی سٹونز کے پاور کو جھیل سکتا تھا، لیکن وہ اس سے پاور استعمال نہیں کیا جا سکتے تھے، صرف ہم اس سے سنیپ ہی کر سکتے تھے۔ اسے ہم نے موویز میں بھی دیکھا ہے کہ اس سے ہم پاور استعمال نہیں کر سکتے تھے، جس نے بھی پہنا ہے اس نے پاور کو ایبزارب نہیں کیا، ڈائریکٹ ہی اس نے سنیپ کیا ہے، سنیپ کرنے کی کوشش کی ہے۔ لیکن نمبر 1 پہ جو ہے وہ ہے تینوس کا گونگلیٹ۔ تینوس کا گونگلیٹ پاورفل تھا کیونکہ ہم اس سے پاور استعمال بھی کر سکتے تھے اور سنیپ کرنے کے لیے یوز بھی کر سکتے تھے، اور اس نے 6 کے 6 انفینٹی سٹونز کے پاور کو جھیلا تھا، لیکن سنیپ کے بعد وہ خراب ہو گیا تھا۔ تو یہ تھی ٹاپ 15 موسٹ پاورفل ویپنز ان مارول۔ تو تھینکس فار واچنگ گائز، اس ویڈیو کو لائک کرے، کمنٹ کرے، شیئر کرے، سبسکرائب کرے۔ تھینکس فار واچنگ گائز۔ You say you love me, but I don't think that it's